अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम डॉक्टर तलहा है। मैं न्यूरोलॉजिस्ट हूँ और रावलपिंडी पाकिस्तान में प्रैक्टिस करता हूँ। आज के इस वीडियो क्लिप में मैं एक ऐसे दर्द के मुतालिक बात करूँगा जो उन शदीद तरीन दर्दों में से है जो इंसान एक्सपीरियंस करते हैं, यानी एक ऐसा सर दर्द जिसके मुकाबले का और कोई सर दर्द नहीं है। तो इस वीडियो को एंड तक देखिए और इंशाल्लाह इससे आपकी अवेयरनेस और नॉलेज में इजाफा होगा। इंशाल्लाह आप इससे किसी की मदद शायद कर सकें। पहले भी हम बहुत से वीडियोस में मुख्तलिफ सर दर्द की बीमारियों के मुतालिक बात कर चुके हैं। सबसे ज़्यादा तो हमने माइग्रेन के मुतालिक बात की, जो कि सबसे कॉमन सर दर्द की बीमारी है, जो कि बार बार सर दर्द जिन लोगों को आते हैं उन लोगों में। लेकिन आज हम एक मुख्तलिफ सर दर्द की बीमारी के मुतालिक बात करेंगे जिसका नाम है क्लस्टर हेडेक्स। जब मैं भी क्लस्टर हेडेक्स के बारे में सोचता हूँ तो एकदम मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि जो मरीज़ हम क्लस्टर हेडेक्स के देखते हैं वो निहायत तकलीफ़ में होते हैं, शदीद तरीन उनका दर्द होता है और इमीडिएटली एक सिंपैथी का एलिमेंट डॉक्टर होने के नाते मेरे दिल से उनके लिए निकलता है, क्योंकि वो इतना एक्सट्रीम पेन एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं। अमूमन क्लस्टर हेडेक्स एक साइड का पेन होता है, यानी माइग्रेन की तरह ये शिफ्टिंग पेन्स नहीं होते हैं, ये एक साइड पे होता है आमतौर पे। और जो अमूमी इनकी जगह है वो आँख के इर्द गिर्द और कनपट्टी के इर्द गिर्द होता है। ज़्यादातर क्लस्टर हेडेक्स इस एरिया में सर्कमस्क्राइब्ड होते हैं, यहाँ पे होते हैं। कुछ केसेस में वो पेन चेहरे की तरफ या नेक की तरफ ट्रैवल कर सकता है। तो इसमें कि अगर चेहरे पे या नेक पे पेन आ रहा हो उसे हम क्लस्टर हेडेक्स एक्सक्लूड तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम सोचते क्लस्टर हेडेक्स के बारे में इस एरिया के पेन से हैं। क्लस्टर का मतलब होता है गुच्छा, यानी जो इसके सरदर्द होते हैं वो एक ग्रुप के तौर पे आते हैं। अमूमन जो अटैक्स होते हैं वो 15 मिनट से लेके 3 घंटे तक होते हैं। तो एवरेज ड्यूरेशन इन अटैक्स की माइग्रेन के अटैक्स से छोटी होती है। माइग्रेन अमूमन 4 घंटे से ज़्यादा लंबे होते हैं और ये अटैक बार बार, यानी एक ही दिन में कई दफ़ा भी आ सकते हैं, ओवर अ वीक भी बार बार आ सकते हैं। और इस ही वजह से इन सर दर्द की अटैक्स को हम क्लस्टर हेडेक्स के तौर पे जानते हैं कि बार बार आने वाले अटैक्स। अच्छा, फिर क्लस्टर हो के, यानी इकट्ठे बहुत सारे सर दर्द हो के फिर बहुत दफ़ा वो सर दर्द ठीक हो जाते हैं। हो सकता है साल भर के लिए ठीक हो जाएं और अगले साल फिर वापस आ जाएं, या कई सालों के लिए ठीक हो जाएं और फिर वापस आ जाएं। एक साइड पे होने और इस ड्यूरेशन यानी 15 मिनट से 3 घंटे तक होने के अलावा एक और जो ख़ास बात क्लस्टर हेडेक्स में होती है वो ऑटोनॉमिक फीचर्स होते हैं। यानी कि इन हेडेक्स में अमूमन माथे के एरिया में पसीना, आँख से आंसू आना, वो आंसू अगर नाक में जाएं उससे नाक का भरा भरा महसूस होना, उसके अलावा आँख की रेडनेस या पलक का थोड़ा सा ढलक जाना जिसको हम टोसिस कहते हैं। ये ऑटोनॉमिक फीचर्स भी न्यूरोलॉजिस्ट को हेल्प करते हैं ये सोचने में कि ये सर दर्द आया कोई और टाइप का है या फिर ट्राइजेमिनल ऑटोनॉमिक सेफेल्जियाज में से एक है, जिसकी एक सब टाइप क्लस्टर हेडेक्स भी है। क्लस्टर हेडेक्स को हम फिर फर्दर सब डिवाइड करते हैं एपिसोडिक क्लस्टर हेडेक्स में और क्रॉनिक क्लस्टर हेडेक्स में। एपिसोडिक क्लस्टर हेडेक्स ये होते हैं कि मिसाल के तौर पे किसी को एक क्लस्टर यानी एक दफ़ा या के बाद दीगरे सरदर्द हुए, फिर कम से कम वो 3 महीने के लिए ठीक हो गए और फिर उसके बाद वो दोबारा से क्लस्टर सरदर्दों का वापस आ गया, तो इनको हम एपिसोडिक क्लस्टर हेडेक्स कहते हैं। अगर ये सरदर्द 1 साल या इससे ज़्यादा चल जाएं, यानी बार बार होते रहें और फिर कोई गैप आए लेकिन वो 3 महीने से कम हो, तो उनको हम क्रॉनिक क्लस्टर हेडेक्स कहते हैं। ये फ़र्क तफरीक इसलिए की जाती है कि इससे डॉक्टर को मुख्तलिफ ट्रीटमेंट्स डिसाइड करने में मदद मिलती है। जो डॉक्टर, अगर आपके या किसी प्यारे के इस तरह का दर्द होता है तो जो बेस्ट डॉक्टर जिसको दिखाना चाहिए वो न्यूरोलॉजिस्ट है। न्यूरोलॉजिस्ट अमूमन इस तरह के सर दर्दों को समझते हैं। जो सबसे बड़ा काम न्यूरोलॉजिस्ट आपके लिए कर सकता है कि वो आपकी हेल्प करे किसी सीरियस या ख़तरनाक कॉज को रूल आउट करने में, कि खुदा ना खास्ता अंदर कोई ब्रेन ट्यूमर या कोई और रगों की प्रॉब्लम तो नहीं है जो कि इस तरह के सर दर्द कर रही हो, और आपको ये भी डिसाइड करने में कि ये वाकई क्लस्टर हेडेक्स हैं या कोई माइग्रेन की टाइप है या कोई और ट्राइजेमिनल ऑटोनॉमिक सेफेल्जिया, जैसे हमने हेमिक्रेनिया कंटिन्यूआ के बारे में बात की कुछ दिन पहले, उनमें से है या नहीं।
عموماً یہ سر دردوں کی تفریق اور ڈائگنوسس اتنا پیچیدہ ٹاپک ہے کہ ایک جنرل فزیشین یا میڈیکل اسپیشلسٹ اس چیز میں مہارت نہیں رکھتے، اور ایک ایکسپیرینس نیورولوجسٹ ہی آپ کی اس چیز میں ہیلپ کر سکتا ہے۔ ایک دفعہ کلسٹر ہیڈ ایکس کا ڈائگنوسس ہو جائے تو پھر وہی نیورولوجسٹ آپ کی صحیح ٹریٹمنٹ کے چناؤ میں بھی مدد کر سکتا ہے۔ ٹریٹمنٹ کی بھی دو ٹائپس ہیں، ایک ہیں ابورٹیو ٹریٹمنٹس کہ جب اٹیک ہو گیا تو اس کو کس طرح سے روکا جائے تاکہ مریض کمفرٹیبل ہو جائے، اور دوسری ہے پریونٹیو ٹریٹمنٹس یعنی کہ اٹیک کو آنے سے ہی روکنے کے لیے کوئی ایسی دوائیں تجویز کی جائیں تاکہ مریض کو سرے سے تکلیف اٹھانی ہی نہ پڑے۔ اینڈ ونس اگین آپ کا نیورولوجسٹ جو ہے اس چیز میں آپ کی مدد کر سکتا ہے کہ کون سی ٹریٹمنٹ آپ کے لیے سیف ہے اور کون سی ٹریٹمنٹ آپ کے لیے مناسب ہے۔ بہت سے لوگوں میں صحیح ٹریٹمنٹ ان اٹیکس کو دبا دیتی ہے، کنٹرول کر دیتی ہے اور مریض کمفرٹیبل ہو جاتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی دوا سے اچھا رسپانس نہیں رہتا اور وہ بہت زیادہ تکلیف میں رہتے ہیں اس کے باوجود بھی، لیکن الحمدللہ زیادہ تر لوگوں کو فائدہ ہو جاتا ہے دوا سے۔ کلسٹر ہیڈ ایکس کا جو پروگنوسس ہے یعنی آگے جو ایکسپیکٹ کرنا ہے ہمیں، وہ عموماً کوئی خطرناک کورس تو نہیں ہے کہ میں نے کبھی نہیں سنا کہ کلسٹر ہیڈ ایکس سے کوئی فوت ہو گیا ہو یا کوئی سیریس بیمار ہو گیا ہو، لیکن ایک بات دیکھنے میں آئی ہے کہ جن لوگوں کو کلسٹر ہیڈ ایکس ہوتے ہیں ان کے اندر خودکشی کا تناسب زیادہ ہوتا ہے، یعنی وہ اتنی تکلیف میں ہوتے ہیں اور اپنی تکلیف سے عاجز آ جاتے ہیں کہ نعوذ باللہ کچھ لوگ اپنی زندگی کو ختم کرنے کو پریفر کر لیتے ہیں بنسبت اس تکلیف کو برداشت کرنے کے۔ تو اگر کوئی بھی آپ میں سے ایسا خدا نخواستہ سوچتا ہے یا اتنی ایکسٹریم لیول پہ پہنچتا ہے تو ان کو بالکل بھی اس چیز سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ بہت ساری ٹریٹمنٹس ہیں جو کہ اس کے لیے دی جا سکتی ہیں اور جو آپ کے درد کو ختم بھی کر سکتی ہیں، اور اگر نہ ختم ہو خدا نخواستہ تو بہت حد تک کنٹرول کر سکتی ہیں اور آپ کی کوالٹی آف لائف کو بہتر کر سکتی ہیں۔ تو میں چاہتا ہوں کہ ایک ہوپ کا میسج، امید کا میسج آپ لوگوں تک پہنچے کہ اس تکلیف سے جو کہ ایک شدید ترین درد کی بیماری ہے اس میں بھی امید باقی ہے۔ اس کے علاوہ بہت ساری ایسی باریکیاں ہیں ٹریٹمنٹ میں جن کے متعلق ایک پبلک اویئرنیس ٹاک میں ڈسکس کرنا مناسب نہیں ہے اور اس سے کنفیوژن بڑھے گی، اور وہ آپ کا نیورولوجسٹ آپ سے بہتر طور پہ ڈسکس کرے گا۔ ایک نئی دوا جس کے متعلق میں ذکر کرنا اہم سمجھتا ہوں اس کا نام ہے گیلکنیزومیب۔ یہ پاکستان میں اویلیبل تو نہیں ہے، لیکن یہ ایک نئے ٹرینڈ کا حصہ ہے جو کہ جنہیں ہم کہتے ہیں مونوکلونل اینٹی باڈیز۔ مائیگرین کے لیے بھی بہت سی مونوکلونل اینٹی باڈیز پچھلے 5 سالوں میں اپروو ہوئی ہیں، اور یہ گیلکنیزومیب جو ہے وہ کلسٹر ہیڈ ایکس کی جو فریکوینسی ہے یعنی آمد ہے اس کو کم کرنے کے لیے اپروو کیے امریکہ کی جو دواؤں کی ریگولیٹری اتھارٹی ہے FDA نے۔ تو یہ بھی ایک نئی امید لے کے آتی ہے کہ جن لوگوں کے ریفریکٹری کلسٹر ہیڈ ایکس ہیں یعنی جو دواؤں سے عام رسپونڈ نہیں کر رہے ہیں، ان لوگوں کے لیے یہ ایک امید کی نئی کرن ہے۔ میں نے یہ دیکھا ہے کہ ایسی دوائیں جو پاکستان میں اویلیبل نہ ہو، بہت سی دفعہ جو ملٹی نیشنلز ان کو مارکیٹ کر رہی ہوتی ہیں وہ اسپیشل ایکسیس پروگرام کے تھرو پاکستان میں بھی ان ڈرگس کو اویلیبل کرنے میں ڈاکٹرز کی معاونت سے مریضوں کی مدد کرتی ہیں۔ آئی ایم شیور کہ جن لوگوں کو یہ بیماری ہے یا اگر ان کے پیاروں کو یہ بیماری ہے، ان کے ذہن میں بہت سے سوال ہوں گے اس کے متعلق، بہت سے خدشات ہوں گے، کنفیوژنز ہوں گی۔ اگر کوئی بھی ایسی چیز ہے آپ ضرور کامنٹ سیکشن میں نیچے لکھ بھیجئے۔ ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ اگر کوئی اسپیسیفک کلینکل کویشچن تو ہم عموماً آنسر نہیں کر پاتے ہیں سوشل میڈیا پہ، لیکن اگر ہم کسی کو صحیح ڈاکٹر تک بھی گائیڈ کر پائیں تو یہ ایک بہت ہی اچھی چیز ہوتی ہے، دل کو خوشی دیتی ہے، اور امید کرتے ہیں کہ یہ کار خیر کے طور پہ بھی اللہ رب العزت قبول فرمائے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اپنے آپ کو اس ٹھنڈ کے موسم میں سیف رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔